बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और इंसान के साथ आपका मेज़बान रियाज खान। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है इस्लाम और कसम। और इस मौजू पर बात करने के लिए, हमारे सवालात के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मारूफ आलमदीन हज़रत अल्लामा हाफिज़ मोहम्मद शफ़ाअत रसूल मौजूद हैं। हम उनको कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब, एक दफ़ा फिर आपका बहुत शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन रहे हैं। बुनियादी सा सवाल है अल्लामा साहब कि लुगत में कसम का क्या मतलब है? कुरान पाक में अल्लाह ताला ने लफ्ज़ कसम भी इस्तेमाल फरमाया और फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद। और इसी कसम के लिए कुरान पाक में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ हल्फ का कि वयहलिफून अलल काज़िबि वहुम यालमून, कि वो कसम उठाते हैं झूठ पर जानते हुए कि वो झूठ बोल रहे हैं। और इसी कसम के माना में लफ्ज़ यमीन इस्तेमाल होता है। यमीन का जो लफ्ज़ है कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया ज़ालिका कफ़ारतु अयमानिकुम, ये तुम्हारी कसमों का कफ़ारा है। अयमान यमीन की जमा, और यमीन का माना कुदरत, बरकत और ताकत है। कुरान पाक में ज़्यादा जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ कसम के माना में वो है अयमान और यमीन। और यमीन का माना कुदरत, ताकत और बरकत है। जिसने कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इस लफ्ज़ को इसके लुग़वी मानों में इस्तेमाल करते हुए फरमाया लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन, कि हम ज़रूर पकड़ेंगे उन्हें कुव्वत के साथ। और यही लफ्ज़ अयमान और यमीन ये इस्तेमाल हुआ बांदियों के लिए कि वमा मलकत अयमानुकुम, और तुम्हारे दाहिने हाथ मालिक हो गए जिनके, यानी वो बांदिए। अरबी में 3 लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं कसम के लिए, खुद लफ्ज़ कसम भी, हलफ भी और यमीन भी, कि इंसान कसम उठाता है, इंसान हलफ उठाता है। और इंसान जब अपनी बात को पुख्ता करने के लिए, मजबूत करने के लिए और दूसरों को यकीन दिलाने के लिए गुफ्तगू का वो अंदाज इख्तियार करे कि जिसमें वो इसरार कर रहा है कि मेरी बात को तस्लीम कर लिया जाए, मान लिया जाए, इसको हम कसम, हलफ और यमीन कहते हैं। अच्छा साहब, कसम के, यमीन के, हल्फ के शरई मानी क्या है और कुरान और सुन्नत में इसका जिक्र कहाँ कहाँ आया है? फ़ुक़हा किराम ने बड़ी वज़ाहत के साथ इसको लिखा और उसका जो खुलासा है वो ये है कि कोई मुसलमान अपनी बात को पुख्ता करने के लिए, ताकीद पैदा करने के लिए और अपने सुनने वाले को, अपने मुकाबिल को, अपने फरीक को, अपने सामने बैठे हुए को ताकीद और यकीन पैदा करने के लिए वो अल्लाह का इस्म ज़ाती या अल्लाह की अस्माए सिफातिया में से कोई अल्लाह का इस्म सिफत शामिल कर ले और कहे कि अल्लाह की कसम, रब्बे काबा की कसम, रब्बे मोहम्मद की कसम, रब्बुस समावात वल अर्ज़ की कसम, रब्बुल लैल वन नहार की कसम, मैंने ये काम किया या मैंने ये काम नहीं किया, या मैं ये काम करूँगा या मैं ये काम नहीं करूँगा, या फलां ने ऐसा कहा या फलां ने ऐसा किया। ये जो गुफ्तगू है इसको हम कसम कहेंगे। अल्लामा साहब, आपने फरमाया कि रब्बे काबा की कसम या रब्बे कायनात की कसम, यानी अल्लाह ताला की कसम जो है वो उसने उठानी है। जबकि हम देखते हैं कि हमारी सोसाइटी में मैं और आप और हम जैसे जो बाकी लोग हैं वो बहुत सारी और चीज़ें हैं जिनकी कसम उठाते हैं, जिनमें अपनी माँ की कसम भी होती है, अपने बच्चे की कसम भी होती है, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे भी कसम उठाई जाती है और बहुत सारी अक़साम है, कुरान करीम की भी कसम उठाई जाती है। उस हवाले से हमारी रहनुमाई फरमाइएगा कि ये जो कसम है क्या ये सिर्फ रब्बे कायनात की है या बाकी इन अशिया की भी कसम जो है वो उठाई जा सकती है?
اس شرعی تعریف میں اور شرعی معنی میں جب یہ بات شامل ہو گئی کہ وہ اپنی بات کو پختہ کرنے کے لیے، پکا کرنے کے لیے، یقین پیدا کرنے کے لیے اپنے سننے والے یا اپنے مقابل یا اپنے فریق کے سامنے مضبوط ہونے کے لیے اللہ کے اسم ذاتی یا اسماء صفاتی کا نام لے، خود اس سے یہ بات مترشح ہو جاتی ہے، واضح ہو جاتی ہے کہ قسم صرف اللہ کی ہوگی. ایک بات. اب اس کی صراحت ہم ایک حدیث مبارک ہے جو مسلم شریف میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اس کو بیان کرتے ہیں، اور یہ جو حدیث ہے یہ تقریباً اسے حدیث قدسی محدثین نے شمار کیا، کیونکہ اس میں الفاظ ہیں کہ ان اللہ عز وجل ینہاکم ان تحلفوا بآبائکم، کہ اللہ عز وجل نے منع کر دیا ہے تمہیں کہ تم اپنے آبا کے نام پر قسم اٹھاؤ، کیونکہ عربوں میں یہ عادت تھی کہ وہ اپنے آبا کی طرف منسوب کر کے قسم اٹھاتے تھے. اور ایک اور جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہ تم اپنے آبا کے نام کی قسم اٹھا سکتے ہو اور نہ ہی تم لات و عزا منات اور حبل کی قسم اٹھا سکتے ہو. اور ایک اور جگہ فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی لا تحلفوا الا باللہ، کہ تم میں سے کوئی قسم نہیں اٹھا سکتا مگر اللہ کے نام کے ساتھ اٹھائے گا. قرآن و سنت کی اس ساری تفاصیل کے مطابق جس قسم کا اللہ کے نزدیک شریعت میں اعتبار ہے وہ صرف اور صرف قسم اللہ کے نام کی قسم ہے، اللہ کے صفات کی قسم ہے. اللہ کے نام اور اللہ کے صفات کے علاوہ جو اقسام ہیں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کی تردید فرما دی ہے. اور یہ جو ہم قسمیں اٹھاتے ہیں، اپنے سر کی قسم، اپنے بچوں کی قسم، اپنے ماں باپ کی قسم، ان قسموں کا شرعی اعتبار سے کوئی اعتبار نہیں ہے. اچھا علامہ صاحب، اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف اور صرف جو قسم ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے ہی اٹھائی جا سکتی ہے، باقی ساری اقسام جو ہیں، باقی ساری قسمیں جو ہیں وہ ہم ان کو نہیں مانیں گے، شریعت ان کو نہیں مانیں گی. یہی حل ہوا؟ شرعی اعتبار سے میں یہاں اور واضح لفظوں میں اس حقیقت کو بیان کر دوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مقدس کی روشنی میں فقہائے کرام، علماء کرام نے اور محدثین کرام نے اس بات کی وضاحت کر دی ہے کہ اگر کوئی اللہ کے نام کے علاوہ کسی چیز کی قسم اٹھاتا ہے تو وہ کفر اور شرک کے قریب ہو جاتا ہے. اچھا علامہ صاحب، قرآن کریم کو بعض دفعہ ہم نے دیکھا کہ قرآن کریم کو لوگ سر پہ رکھ کے قسم اٹھاتے ہیں، اس حوالے سے کیا وہ بھی قسم اسی قسم میں شامل ہو جائے گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ قسم جو اٹھانا ہے، یہ جو آپ نے کہا کہ قرآن پاک اٹھا لیتے ہیں، سر پر رکھ لیتے ہیں یا قرآن پاک پر ہاتھ رکھ دیتے ہیں، قسم اٹھا دیتے ہیں، اس کی طرف جانے سے پہلے کیا قسم اٹھانا خود انسان کا، اس کے بارے میں کتاب و سنت کیا کہتی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کیا کہتا ہے؟ سورہ نون والقلم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ، اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی باتوں کی طرف توجہ نہ دو، ان کی بات نہ مانو. کن کی؟ ہر اس شخص کی جو حلاف، بہت قسمیں اٹھاتا ہو، بات بات پر قسم اٹھانا، قدم قدم پر قسمیں اٹھانا. فرمایا ہرگز اس شخص کی بات پر کان نہ دھرو، اس لیے کہ جو قسم اٹھانے والا ہوتا ہے زیادہ، وہ جھوٹا ہوتا ہے. اور قرآن پاک نے زیادہ قسم اٹھانے والے کے بارے میں ایک تو یہ فرمایا اپنے پیارے نبی سے کہ ان کی طرف توجہ نہ دو، ان کی بات نہ مانو، ان کے پیچھے نہ چلو، اور آگے فرمایا حلاف مہین، کہ نہ پیچھے چلو ہر اس شخص کے جو بہت قسمیں اٹھاتا ہو اور ذلیل ہو. تو گویا اللہ کے نزدیک بہت قسمیں اٹھانے والا بندہ ذلت